अस्सलामु अलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूं इशरत साकिब और मैं हूं आमिर हाशमी। सबसे पहले एक नजर आज की खास खबरों पर। वज़ीर आज़म ने गैर मुल्की सरमायाकारों और स्ट्रेटेजिक टेक्नोलॉजी के शराकतदारों से ताउन के लिए हुकूमत के अज़्म का इआदा किया है। नायब वज़ीर आज़म और म्यांमार के वज़ीर ख़ारिजा ने टेलीफोन पर बातचीत में इलाकाई मसाइल को पुरअमन मुज़ाकरात के जरिए हल करने की अहमियत पर जोर दिया है। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि सक्कर हैदराबाद मोटरवे को तेज तर बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात ने पाक अफगान बैनुल-अक़वामी सरहद से मुताल्लिक गुमराहकुन प्रोपेगेंडे और बयानिए को यकसर मुस्तरद कर दिया है। कौमी पैगाम अमन कमेटी ने मुसल्लह अफवाज के साथ गैर मुतज़लज़ल इज़हार यकजहती करते हुए मुख्य दुश्मन बयानिए और इश्तियाल अंगेज प्रोपेगेंडे की रोकथाम के लिए इज्तिमाई अज़्म का इआदा किया है। फौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा के डायरेक्टर जनरल ने कहा है कि दुश्मन के नफ्सियाती हरबों की रोकथाम में सच्चाई पर मबनी बयानियां और अवामी आगाही फैसला कुन हथियार हैं। मनसूबाबंदी के वजीर ने भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की मुअत्तली को इलाकाई अमन के लिए संगीन खतरा करार दिया है। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात ने प्री इमिग्रेशन क्लियरेंस सिस्टम के आगाज के लिए मुआहदे पर दस्तखत करने का फैसला किया है। पंजाब हुकूमत ने सूबे के काश्तकारों की सहूलत के लिए एग्रीकल्चर लैब ऑन व्हील्स इक़दामात शुरू करने का फैसला किया है। सिंध हुकूमत ने कराची की तरक्की के लिए 83 अरब रुपए की मंजूरी दी है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारतीय जेलों में कैद कश्मीरियों की संगीन हालत ज़ार पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। 2 रोजा देखो फिल्म फेस्टिवल कल लाहौर आर्ट्स काउंसिल में शुरू होगा। और अब खबरों की तफसील के लिए पहले आमिर हाशमी। शुक्रिया इशा साकिब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गैर मुल्की सरमायाकारों और स्ट्रेटेजिक टेक्नोलॉजी के शराकतदारों को ताउन फराहम करने के लिए हुकूमत के अज़्म का इआदा किया है। उन्होंने यह बात आज इस्लामाबाद में एरिक्सन कंपनी के एक वफ़द से गुफ्तगू करते हुए कही। एरिक्सन के सदर और यूरोप, मशरक़ वसत और अफ्रीका के मार्केट एरिया के सरबराह पैट्रिक जॉनसन वफ़द की क़यादत कर रहे थे। वज़ीर आज़म ने वफ़द का खैर मक़दम किया और पाकिस्तान में एरिक्सन की देरीना सरमायाकारी और मुल्क के टेलीमवासलात के शोबे की तरक्की में उसके किरदार को सराहा। शहबाज शरीफ ने कौमी ज़रूरियात से हम आहंग, महफूज और पायदार बुनियादी ढांचे को यकीनी बनाते हुए 5G समेत जदीद नेटवर्क्स में एरिक्सन के आलमी तजुर्बात से सीखने में पाकिस्तान की दिलचस्पी को उजागर किया। मुलाकात में इक़्तिसादी तरक्की, पैदावार और अवामी खिदमात की फराहमी के लिए जदीद डिजिटल रवाबित की अहमियत पर खुसूसी तबादले ख्याल किया गया। एरिक्सन के वफ़द ने 5G स्पेक्ट्रम नीलामी समेत मुल्क के IT के बुनियादी ढांचे की तरक्की और इसे बेहतर बनाने पर हुकूमत पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने म्यांमार के वज़ीर ख़ारिजा योथान सोए से टेलीफोन पर राब्ता किया। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई मसाइल पर अमन बातचीत के जरिए हल करने की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर करीबी और तामीरी राब्ते में रहने पर भी इत्तफाक किया। कौमी असम्बली ने आज एक करारदाद मंजूर की जिसमें हुकूमत पर जोर दिया गया कि वो मुख्तलिफ हवाई अड्डों पर मुसद्दक़ा मुसाफिरों को सफ़र की इजाज़त न देने की तहक़ीक़ात के लिए फ़ौरी इक़दामात करे। सैयद रफ़ीउल्लाह की तरफ से पेश की गई करारदाद में राब्तों को बेहतर बनाते हुए शफ़ाफ़ियत, एहतिसाब और मुसाफिरों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए इंतज़ामी इस्लाहात की सिफारिश की गई ताकि ऑफलोडिंग के तमाम फ़ैसले कानूनी और बाज़ाब्ता दस्तावेज़ी शक्ल में हों। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर ममलकत चौधरी अरमगान सुबहानी ने कहा है कि हुकूमत सक्कर हैदराबाद मोटरवे मंसूबे को तरजीह दे रही है। उन्होंने आज कौमी असम्बली में एक तवज्जो दिलाओ नोटिस के जवाब में कहा कि 5 हिस्सों पर मुश्तमिल ये मंसूबा तेजी से मुकम्मल किया जाएगा। एक और तवज्जो दिलाओ नोटिस के जवाब में उमूर दाखिला के वज़ीर ममलकत तलाल चौधरी ने ऐवान को बताया कि गुज़श्ता 1.5 साल के दौरान वफाकी दारुल हुकूमत के सब्ज़ाज़ारों में इजाफा हुआ है। उन्होंने बताया कि सेहत से मुताल्लिक खतरात के पेश नज़र शहतूत के दरख्त काटे गए और कोई दूसरा दरख्त नहीं काटा गया।
ایوان کا اجلاس اب جمعے کو دن 11 بجے ہوگا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ نے پاک افغان بین الاقوامی سرحد کے حوالے سے گمراہ کن پروپیگنڈا یکسر مسترد کر دیا۔ وزیر اطلاعات نے ایکس اکاؤنٹ پر اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ بین الاقوامی سرحد کو بین الاقوامی سرحد ہی سمجھنا چاہیے اور اس کے مطابق عمل بھی کرنا چاہیے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی ان چند لوگوں میں سے ہیں جن کو یہ بات فی الحال سمجھ نہیں آ رہی۔ علماء اور مشائخ نے مسلح افواج کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے ملک دشمن بیانیے اور مضمون پروپیگنڈے کی روک تھام کے لیے اپنے اجتماعی عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اس عزم کا اظہار قومی پیغام امن کمیٹی کوآرڈینیٹر حافظ طاہر محمود اشرفی کی قیادت میں ایک وفد کی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری سے آج راولپنڈی میں ملاقات کے دوران کیا گیا۔ قومی بیانیے کے فروغ میں مکمل تعاون کا یقین دلاتے ہوئے کمیٹی نے فتنہ الخوارج اور افغان طالبان کی شدید مذمت کی اور کہا کہ کسی بھی صورتحال میں دہشت گردی کا کوئی جواز نہیں۔ نفرت انگیز تقاریر، فرقہ واریت اور تکفیری بیانیوں کے خلاف عدم برداشت کی پالیسی اختیار کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ کمیٹی نے ملک بیانیے کے مؤثر فروغ کے لیے مساجد، مدارس اور یونیورسٹیوں میں آگاہی اور رہنمائی کی نشستوں میں اضافے کی تجویز بھی دی۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے ڈائریکٹر جنرل ISPR نے کہا کہ قومی سلامتی اور بیانیے کے امور میں اتحاد اور اتفاق رائے وقت کا تقاضا ہے۔ کشمیر اور غزہ کے بارے میں پاکستان کے اصولی موقف کا ادا کرتے ہوئے احمد شریف چودھری نے کہا کہ مظلوم عوام کی حمایت کرنا پاکستان کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ دشمن کی نفسیاتی جنگ کے مقابلے کے لیے عوامی شعور اور سچائی پر مبنی بیانیہ فیصلہ کن ہتھیار ہیں۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ حکومت پانی سے متعلقہ مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرے گی۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں قومی آبی سلامتی سے متعلق ٹاسک فورس کے پہلے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ وفاقی وزیر نے پاکستان میں آبی وسائل پر موسمیاتی تبدیلی کے خطرناک اثرات کے حوالے سے گہری تشویش ظاہر کی۔ علاقائی تشویش کے مسائل اجاگر کرتے ہوئے احسن اقبال نے بھارت کی جانب سے سندھ طاس معاہدے کی معطلی کو علاقائی امن اور پاکستان کے پانی کے حقوق کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی آبی جارحیت کا مقصد پاکستان کو پانی کے بحران سے دوچار کرنا ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ قومی عامی پالیسی پر وفاق اور صوبوں کے درمیان روابط ہر قیمت پر مستحکم ہونے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ دیامر بھاشا اور مومن ڈیموں جیسے منصوبے ملک میں آبی ذخائر کی گنجائش بڑھانے کے سلسلے میں اہم سنگ میل ثابت ہوں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات پری امیگریشن کلیئرنس سسٹم کے آغاز کے لیے باضابطہ معاہدے پر دستخط کریں گے، جس کا مقصد سفری سہولیات کو آسان بنانا اور مسافروں کا وقت بچانا ہے۔ اس حوالے سے فیصلہ وزیر داخلہ محسن نقوی اور متحدہ عرب امارات کے ڈائریکٹر جنرل کسٹمز اور پورٹ سیکیورٹی احمد بن لاہج الفلاسی کی سربراہی میں ایک وفد کے درمیان اسلام آباد میں ملاقات میں ہوا۔ نئے نظام کا آغاز آزمائشی منصوبے کے طور پر پہلے مرحلے میں کراچی سے کیا جائے گا۔ اس موقع پر محسن نقوی نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پری امیگریشن کلیئرنس نظام کے تحت مسافروں کے امیگریشن اور متعلقہ کلیئرنس پاکستان میں ہی مکمل کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اس نظام کے نفاذ کے بعد جب مسافر متحدہ عرب امارات پہنچیں گے تو انہیں امیگریشن کی طویل کارروائی سے گزرنے کی ضرورت نہیں ہوگی اور وہ مقامی مسافر کی طرح ایئرپورٹ سے بآسانی باہر نکل سکیں گے۔ اماراتی وفد نے اس اقدام کو دونوں ملکوں کے عوام کے لیے مفید قرار دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب نے کان کنی اور معدنیات کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون مزید مضبوط کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک اور سعودی وزیر صنعت و معدنی وسائل بندر بن ابراہیم الخرائف کے درمیان ریاض میں ملاقات کے دوران ہوا۔ علی پرویز ملک سعودی دارالحکومت ریاض میں ہونے والے فیوچر منرلز فورم میں پاکستانی وفد کی قیادت کر رہے ہیں۔ علی پرویز ملک نے کہا کہ رکوڈیک تیتسیان بیلٹ کا ایک چھوٹا حصہ ہے، لیکن اس میں بے پناہ معدنی صلاحیت موجود ہے، جس سے استفادے کے لیے جیولوجیکل سروے آف پاکستان سعودی جیولوجیکل سروے کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کھاد کی پیداوار اور طبی آلات کی تیاری کے شعبے میں بھی دونوں ملکوں کے درمیان تعاون بڑھایا جا سکتا ہے۔ سعودی وزیر صنعت و معدنی وسائل نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معدنیات کے شعبے میں تعاون کے وسیع مواقع ہیں۔
वज़ीर ममलकत और डिजिटल मीडिया के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी फहद हारून ने पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी से आज इस्लामाबाद में मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान देरीना और दोस्ताना ताल्लुकात को उजागर किया। उन्होंने डिजिटल मीडिया के मंजरनामे में तरक्की और मीडिया के बदलते हुए रुझानात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी तबादले ख्याल किया। पाकिस्तान और जापान ने जनूबी पंजाब में बच्चों की सेहत की सहूलियात की बेहतरी के लिए $1,86,00,000 से ज़ायद के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। जनूबी पंजाब में बच्चों की सेहत की देखभाल की सहूलियात में बेहतरी के उन्वान से मंसूबे के तहत पाकिस्तान और जापान की हुकूमतों के दरमियान दस्तखत की तकरीब आज इस्लामाबाद में वजारत इक़्तिसादी उमूर में हुई। सेक्रेटरी वजारत इक़्तिसादी उमूर मोहम्मद हुमैर करीम और जापान की फलाही सरगर्मियों के सफ़ीर आकामात्सो शुइची ने अपनी अपनी हुकूमतों की जानिब से दस्तावेज़ात का तबादला किया। पाकिस्तान और श्रीलंका ने मजहबी सियाहत के फ़रोग़ पर खुसूसी तवज्जो देते हुए सकाफ़ती ताउन में इजाफे के ज़रिए अपने दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया है। इत्तफ़ाक़ राय आज इस्लामाबाद में कौमी विरसे के वज़ीर औरंगज़ेब खान खिच्ची और पाकिस्तान में श्रीलंका के हाई कमिश्नर फ्रेड श्रीनिवासन के दरमियान मुलाकात में किया गया। औरंगज़ेब खान खिच्ची ने कहा कि गंधारा तहजीब और इसके आसार क़दीमा मजहबी सियाहत के लिए पुरकशिश मकामात हो सकते हैं। फ़रीक़ैन ने अपने देरीना दोस्ताना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए दोनों ममालिक में मुश्तरका सकाफ़ती नुमाइशों और तक़रीबात की मनसूबाबंदी और अमल दरामद के लिए मिलकर काम करने पर इत्तिफ़ाक़ किया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान अपने डिजिटल असासों के एकोसिस्टम की तश्कील के इब्तदाई लेकिन अहम मरहले में है। इस्लामाबाद में आईकॉइन टेक्नोलॉजी इनकॉर्पोरेशन के एक वफ़द से गुफ्तगू करते हुए इल्म के इश्तराक और कौमी तरजीहात के मुताबिक ज़िम्मेदाराना सरमायाकारी का खैर मक़दम किया। वफ़द की क़यादत कंपनी के चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर चैड सिल्वेस्ट्री कर रहे थे। वफाकी वज़ीर ने आलमी डिजिटल असासी की सरगर्मियों को एक मुनज़्ज़म माहौल में मुंतकिल करने के हुकूमत के अज़्म पर जोर दिया, जो जिद्दत और सरमायाकारी की हौसला अफजाई करते हुए सारिफीन की हिफाजत करता है। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि बिलखुसूस पाकिस्तानी शहरियों की तरफ से डिजिटल असासों के इस्तेमाल के बढ़ते हुए हजम के तनाजुर में ख़तरात के साथ मौक़े को मुतवाज़न करने के लिए क़वायद ज़वाबित नागुज़ीर हैं। वफ़द ने मालियाती इंफ्रास्ट्रक्चर को जदीद खतूत पर उस्तवार करने में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की तब्दीली की सलाहियत को उजागर किया। आलमी इदारे सेहत ने जोग्राफियाई तौर पर मुश्किल इलाक़ों में हिफाजती टीकों की सरगर्मियों को बढ़ाने के लिए इम्यूनाइजेशन के बारे में पाकिस्तान के तौसीई प्रोग्राम को 20 गाड़ियाँ फराहम की हैं। इस सिलसिले में एक तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि WHO की फराहम करदा गाड़ियाँ दूर दराज इलाकों में बच्चों को वैक्सीन की फराहमी और कम्यूनिटी की सतह पर बीमारियों से बचाव में अहम किरदार अदा करेंगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत 13 मुहलिक बीमारियों के खिलाफ मुफ्त वैक्सीनेशन फराहम कर रही है और अवाम पर जोर दिया कि वो हिफाजती टीकों पर भरोसा करें। वज़ीर सेहत ने कहा कि हुकूमत सेहत के निज़ाम को बीमारी के बाद सेहत की देखभाल के मॉडल से बीमारी की रोकथाम के लिए सेहत की पेशगी एहतियाती तदाबीर के फ़ाल निज़ाम में तब्दील करने के लिए ठोस इक़दामात कर रही है। इस मौके पर पाकिस्तान में आलमी इदारे सेहत के नुमाइंदे डॉक्टर लू डेपिंग ने कहा कि इदारा पाकिस्तान के हिफाजती टीकों के निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए शराकत दारी के लिए पुरअज़्म है। पंजाब हुकूमत ने सूबे में किसानों की सहूलत के लिए एग्रीकल्चर लैब ऑन व्हील्स के आगाज़ का फैसला किया है। इसकी मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान लाहौर के नुमाइंदे कासिम बुखारी से। पंजाब के 15 अजला में मोबाइल लैब कायम की जाएंगी। मोबाइल लैब के जरिए काश्तकार मिट्टी और पानी की मौके पर तजज़िया रिपोर्ट हासिल कर सकेंगे। मिट्टी और पानी के नमूनों से ज़रखेज़ी का तयन मुमकिन होगा और मरकजी कंट्रोल रूम के जरिए मोबाइल लैब की मॉनिटरिंग भी की जाएगी। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की तोसीही खदमात को मजीद मौसर बनाने के लिए पंजाब के तमाम अजला में 100 कंटेनर्स पर किसान मराकज़ कायम किए जाएंगे, जिससे किसानों को दहलीज पर फौरी और दुरुस्त ज़री आगाही हासिल होगी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा है कि पंजाब आलमी सरमायाकारों को दोस्ताना और साजगार माहौल फराहम कर रहा है। उन्होंने ख्यालात का इजहार 20 रुकनी बैनुल-अक़वामी कारोबारी वफ़द से आज लाहौर में मुलाकात के दौरान किया, जिसमें अमरीका, मलेशिया, कतर, नॉर्वे, जनूबी कोरिया और कनाडा के नुमाइंदे शामिल थे। स्पीकर ने कारोबारी शराकतदारी, सरमायाकारी के फ़रोग़ और मौसर ताउन की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने वक्त को हुकूमती इस्लाहात, कारोबारी चैलेंजेस
اور ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے ٹھوس اقدامات کے بارے میں بریفنگ دی۔ بین الاقوامی بزنس وفد نے پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا اور حکومت نے اصلاحات کو حوصلہ افزا قرار دیا۔ سندھ کابینہ نے کراچی کی ترقی کے لیے 83 ارب روپے کی منظوری دی ہے۔ یہ فیصلہ آج کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے زیر صدارت سندھ کابینہ کے اجلاس میں کیا گیا۔ کابینہ نے سیلاب کے بعد ہنگامی بحالی کے فنڈ کے لیے 6 ارب 10 کروڑ روپے کے اضافے کی منظوری بھی دی۔ کابینہ نے خفیہ معلومات جمع کرنے اور خطرات کے جائزے کے صوبائی مرکز کو فعال کرنے کے لیے 1 ارب 24 کروڑ روپے کی منظوری دی۔ کابینہ نے حیدرآباد سکھر موٹر وے کے لیے اراضی حاصل کرنے کی غرض سے 1 ارب 13 کروڑ روپے جاری کرنے کی منظوری بھی دی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے آئین کے آرٹیکل 116 کے تحت سندھ سیف سٹیز اتھارٹی ترمیمی بل 2025 کی منظوری دے دی ہے۔ ترمیمی قانون کے تحت صوبے میں شہریوں کے تحفظ، نگرانی اور امن و امان کے نظام کو مزید مؤثر بنایا جائے گا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ پاکستان ہلال احمر سوسائٹی سیلاب اور قدرتی آفات کے دوران اہم کردار ادا کرتی ہے۔ انہوں نے آج پشاور میں پاکستان ریڈ کرسنٹ سوسائٹی خیبر پختونخوا کے نئے سیکرٹری سے گفتگو کرتے ہوئے عوام کے لیے بروقت اور مؤثر ریلیف فراہم بنانے کے لیے ممکنہ عطیہ دہندگان سے مؤثر روابط قائم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان نے یوکرین کے تنازع کو پرامن طریقے سے حل کرنے پر زور دیا ہے۔ یہ بات اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد نے یوکرین کی امن و سلامتی کو برقرار رکھنے کے بارے میں اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کی بریفنگ میں کہی۔ پاکستانی مندوب نے امید ظاہر کی کہ تمام فریق فوری جنگ بندی سے آغاز کرتے ہوئے تنازع کے پرامن اور مذاکراتی حل کے لیے تعمیری اور با مقصد کوششیں کریں گے۔ 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منانے کے سلسلے میں آج آزاد جموں و کشمیر کونسل سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ایک اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ وزارت امور کشمیر، گلگت بلتستان اور سیفران کے ایڈیشنل سیکریٹری کامران رحمان خان نے اجلاس کی صدارت کی، جس میں مختلف وزارتوں اور محکموں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس میں یوم یکجہتی کشمیر منانے کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا گیا، جس کا مقصد بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے عوام سے یکجہتی کا اظہار کرنا ہے۔ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کامران رحمان خان نے کہا کہ اس سال یوم یکجہتی کشمیر زیادہ جوش و جذبے اور مؤثر طریقے سے منایا جائے گا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں حکام نے مساجد اور ان سے وابستہ افراد کو نشانہ بناتے ہوئے اعداد و شمار اکٹھے کرنے کی بڑی کارروائی شروع کی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی حکام نے 4 صفحات پر مشتمل ایک تفصیلی فارم کئی علاقوں کی مساجد میں بھیجنا شروع کر دیا ہے، جس میں مذہبی اداروں کے بارے میں مکمل معلومات طلب کی گئی ہیں۔ کشمیری سیاسی مبصرین کا کہنا ہے کہ تازہ ترین اقدام کا مقصد کشمیریوں پر نفسیاتی دباؤ ڈالنا ہے، جو اقوام متحدہ کی طرف سے تسلیم شدہ حق خود ارادیت کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارتی جیلوں میں قید کشمیریوں کی سنگین حالت زار پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں سے اپیل کی ہے کہ وہ ان کی رہائی کے لیے فوری اقدامات کریں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حریت کانفرنس کی ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ 3000 سے زائد سیاسی قیدی محض اپنے سیاسی نظریات اور مقبوضہ علاقے میں بھارتی پالیسیوں کی مخالفت کی وجہ سے پابند سلاسل ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل، اسلامی تعاون تنظیم اور انسانی حقوق کے دیگر عالمی اداروں پر زور دیا کہ وہ نظر بندوں کی حالت زار کا فوری نوٹس لیں اور ان کی رہائی یقینی بنانے میں فیصلہ کن کردار ادا کریں۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب پیش ہے کھیلوں کی خبریں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سابق پاکستانی کرکٹر اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے سابق سلیکٹر محمد الیاس کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے الگ الگ تعزیتی پیغامات میں انہوں نے سوگوار خاندان کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا اور مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے دعا کی۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ محمد الیاس کی کرکٹ کے لیے خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔
वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि मोहम्मद इलियास शानदार क्रिकेटर थे जिन्होंने अपने खेल से दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। 21 साल से कम उम्र खिलाड़ियों के 3 रोज़ा खैबर पख्तूनख्वा गेम्स आइंदा माह की 4 तारीख से पेशावर में शुरू होंगी। इस सिलसिले में आज पेशावर में एक इजलास हुआ जिसकी सदारत खेलों और नौजवानों की उमूर के मुशीर ताज मोहम्मद तरंद ने की। सूबे के खेलों के इस बड़े मुकाबले में 5000 से ज्यादा एथलीट्स और ऑफिशियल्स हिस्सा लेंगे। इन खेलों में मर्दों के 35 और खवातीन के 18 मुकाबले शामिल हैं। मर्दों के मुकाबले पेशावर, हयाताबाद, कोहाट और मर्दान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस में होंगे। उधर खवातीन के मुकाबले अब्दुल वली खान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, चारसद्दा, शहीद बेनजीर भुट्टो विमेन यूनिवर्सिटी पेशावर, पेशावर बोर्ड ग्राउंड और हयाताबाद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में होंगे। 50वीं नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान नेशनल स्नूकर चैंपियनशिप आज कराची में शुरू हुई। चैंपियनशिप के लिए मजमूई इनामी रकम 16 लाख रुपए मुकर्रर की गई है। चैंपियनशिप के फातिह को 3.5 लाख रुपए, रनर अप को 2 लाख और सेमीफाइनल्स में पहुंचने वालों को 1.5 लाख रुपए दिए जाएंगे। शाहिद आफ्ताब रवां साल चैंपियनशिप में अपने टाइटल का दिफा करेंगे। इस्लामाबाद कप स्नूकर चैंपियनशिप के फाइनल में इस्लामाबाद में अब्दुल जावेद जूनियर ने शान नेमत को 4-2 से हराया। उन्होंने फाइनल 75-21, 48-61, 114-19, 81-34, 47-69 और 84-29 के फ्रेम से जीता। रुकन कौमी असम्बली मलिक अबरार अहमद इस मौके पर मेहमान खुसूसी थे। मलिक अबरार अहमद ने इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करके आलमी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन करने पर पाकिस्तान के स्नूकर खिलाड़ियों की तारीफ की। अब सुनते हैं तिजारती खबरें। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेजी का रुझान देखा गया। KSE 100 इंडेक्स 1567 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के अख्तिताम पर 1,83,951 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 237 मिलियन से ज्यादा हिस्से से रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 258 मिलियन से ज्यादा हिस्से का लेन देन हुआ था। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपए और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 279 रुपये 90 पैसे और कीमत फरोख्त 280 रुपये 40 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 377 रुपये 6 पैसे और 377 रुपये 74 पैसे। यूरो 326 रुपये 38 पैसे और 326 रुपये 96 पैसे। सऊदी रियाल 74 रुपये 64 पैसे और 74 रुपये 77 पैसे। यूएई दिरहम 76 रुपये 23 पैसे और 76 रुपये 36 पैसे और जापानी येन कीमत खरीद 1 रुपये 76 पैसे और कीमत फरोख्त 1 रुपये 77 पैसे। और आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 4,13,118 रुपए रही। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब हम चलेंगे फन की दुनिया में। कौमी वर्सा और सकाफत के वफाकी वजीर औरंगजेब खान खिच्ची ने रावलपिंडी के कदीम तरीन तालीमी इदारों में शामिल गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज असगर माल को पाकिस्तान का कौमी वर्सा करार दिया है। कॉलेज में एक तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वजीर ने कहा कि जल्द ही इसको वर्से का दर्जा देने के लिए एक बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और बाज़ाब्ता तकरीब मुनक़िद की जाएगी। उन्होंने कहा कि कॉलेज महज एक तालीमी इदारा नहीं बल्कि इल्म, किरदार और पाकिस्तान की तारीखी और सकाफती मीरास की जिंदा अलामत है। लाहौर आर्ट्स काउंसिल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब के फिल्म और ब्रॉडकास्टिंग के शोबे के ताउन से कल से अलहमरा हॉल में देखो फिल्म के उन्वान से 2 रोज़ा फिल्म फेस्टिवल मुनक़िद करेगी। फेस्टिवल का मकसद सिनेमा के जरिए बामकसद दास्तान गोई और तख्लीकी इजहार को फ़रोग़ देना है। देखो फिल्म पाकिस्तानी सिनेमा की तरक्की, उभरते हुए फनकारों की सलाहियतें बेहतर बनाने और तख्लीकी इजहार को मजबूत बनाने में अहम संग मील होगा। अब चलते हैं साइंस की दुनिया में। व्हाट्सएप नए फीचर्स तैयार कर रहा है जिसका मकसद वालिदैन को उनके बच्चों के अकाउंट्स का कंट्रोल, निगरानी और वसी तर रसाई फराहम करना है। मुजव्वज़ निज़ाम के तहत छोटी उम्र के सारिफीन महदूद फंक्शंस के साथ अकाउंट्स बना सकेंगे, जिससे वालिदैन को ये कंट्रोल हासिल होगा कि कौन उनके बच्चों को मैसेज या कॉल कर सकता है। पहले से तयशुदा तरीक़ेकार के मुताबिक सानवी अकाउंट्स बातचीत को सिर्फ कॉन्टैक्ट्स तक महदूद रखेंगे। इस डिफ़ॉल्ट फीचर से कोई भी गैर मुसद्दिक़ा शख्स उनके बच्चों से बराह रास्त रब्ता नहीं कर सकेगा। शिकागो यूनिवर्सिटी के मुहक़्क़ीक़ीन ने तहक़ीक़ की है कि शदीद गर्मी शहद की मक्खियों के कुदरती कूलिंग सिस्टम को तबाह कर रही है। शहद की मक्खियाँ आम तौर पर अपने छत्ते की आबो हवा के निज़ाम को मुकम्मल तौर पर काबू में रख सकती हैं, लेकिन शदीद गर्मी उनके दिफा को कमज़ोर कर सकती है।
محققین کا کہنا ہے کہ شدید گرمی کے دوران زیادہ درجہ حرارت چھتوں کے اندر اس کے اتار چڑھاؤ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی تعداد میں کمی ہوئی ہے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں ماہر موسمیات سعیدہ صالح سے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہنے کا امکان ہے۔ پنجاب، بلائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں دھند چھائے رہنے کی توقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بلائی علاقوں میں شدید سرد رہا، تاہم بلائی سندھ اور پنجاب کے چند اضلاع میں درمیانی سے شدید دھند دن بھر چھائی رہی۔ اس کے علاوہ اگر ہم خطہ پٹوہار کشمیر کی بات کریں تو وہاں پر صبح کے اوقات میں چند مقامات پر کہرا بھی پڑا۔ آج کے ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لے -12، سکردو -10، گوپس -9، ستور -8، گلگت -7، بگروٹ ہنزا میں -6 اور کلات میں -5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیے گیا۔ دیگر اہم شہر جیسا کہ اسلام آباد میں 1، مری میں -2، لاہور میں 2، کراچی میں 9، پشاور میں 1، کوئٹہ میں -1، مظفر آباد میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ کم سے کم درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ اہم خبروں کا خلاصہ آخر میں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے غیر ملکی سرمایہ کاروں اور اسٹریٹجک ٹیکنالوجی کے شراکت داروں سے تعاون کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور میانمار کے وزیر خارجہ نے ٹیلی فون پر بات چیت میں علاقائی مسائل کو پرامن مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ سکھر حیدرآباد موٹر وے کو تیز تر بنیادوں پر مکمل کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات نے پاک افغان بین الاقوامی سرحد سے متعلق گمراہ کن پروپیگنڈے اور بیانیے کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ قومی پیغام امن کمیٹی نے مسلح افواج کے ساتھ غیر متزلزل اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ملک دشمن بیانیے اور اشتعال انگیز پروپیگنڈے کی روک تھام کے لیے اجتماعی عزم کا اعادہ کیا ہے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے ڈائریکٹر جنرل نے کہا ہے کہ دشمن کے نفسیاتی حربوں کی روک تھام میں سچائی پر مبنی بیانیہ اور عوامی آگاہی فیصلہ کن ہتھیار ہیں۔ منصوبہ بندی کے وزیر نے بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کی معطلی کو علاقائی امن کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا ہے۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات نے پری امیگریشن کلیئرنس سسٹم کے آغاز کے لیے معاہدے پر دستخط کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے عادل افتخار، سپروائزر شعبہ اردو منصور رشید جیلانی، مدیر ہوم ڈیسک نور حسین چند، مدیر فورن ڈیسک فریحہ حسن، نیوز پروڈیوسر سعید احمد قریشی، مدیر اعلیٰ عبد الباسط خان، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، اور یہ پیشکش تھی شعبہ خبر ریڈیو پاکستان کی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ عامر ہاشمی اور عشرت فاطمہ کو اجازت دیجیے۔ سامعین و ناظرین، آج میں ریڈیو پاکستان کے ساتھ اپنی 45 سالہ رفاقت کو خدا حافظ کہہ رہی ہوں۔ آپ سے رخصت لینے سے پہلے میں دل کی گہرائیوں سے آپ کا اور ریڈیو پاکستان کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ گزشتہ 4 دہائیوں سے زیادہ عرصے سے ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن نے میری جھولی کو آپ کی طرف سے ملنے والی عزت اور محبت سے مالا مال کیے رکھا۔ میں آپ کے گھروں، آپ کے دلوں میں پہنچی۔ آج تک آپ کی محبت کے اعلیٰ مقام پر فائز رہنا یقیناً کوئی چھوٹی بات نہیں۔ میرے اللہ اور میرے والدین کا بڑا کرم ہے، اگر میں آج کچھ ہوں تو یہ میرے رب کا احسان ہے۔ یہ بہت مشکل فیصلہ تھا جو میں نے بہت بھاری دل سے کیا، مگر یقیناً میرے رب نے میرے لیے یہاں اتنا ہی لکھا تھا۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں اور یہ بھی نہ بھولیے گا کہ میں نے ہمیشہ
बहुत मेहनत, बहुत इंसाफ के साथ खुलूस से अपनी जिम्मेदारी को निभाने की कोशिश की है। अल्लाह मुझे, आपको और इस इदारे को, प्यारे पाकिस्तान को अपनी हिफाजत में रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह निगहबान।